अस्सलाम वालेकुम एंड वेलकम टू पीजे मीज़ ऑफिशियल यूट्यूब चैनल। काफ़ी देर हो गई है तो जिस पे मैं बहुत बातें की हैं कि आसिफ हफीज़ का क्या बनेगा। मैं जैसे आपको पता है कि मैं उनको मिलके भी आया हूँ, उनसे बातचीत भी हुई है और उनके साथ वही मैं समझता हूँ कि वायलेशन ऑफ ह्यूमन राइट्स हो रहा है और ये ब्रिटिश गवर्नमेंट इस वक्त नहीं कर रही है, अमेरिकन गवर्नमेंट है जो ये कर रही है। एक बड़ी अच्छी खबर है कि जो उनकी जो सेक्रेटरी होम सेक्रेटरी हैं प्रीति पटेल, उन्होंने कहा है कि जो भी ऑफेंडर्स हैं उनको हम अपने मुल्क में भेजेंगे और इन पर्टिकुलर उन्होंने पाकिस्तान के साथ एक ट्रीटी साइन की है कि जो भी ऑफेंडर्स है ऑफ पाकिस्तानी ओरिजिन दे विल सेंड देम बैक टू पाकिस्तान टू बी ट्राइड हियर इधर पाकिस्तान के कोर्ट्स के अंदर। अच्छी बात है। अब बात आती है आसिफ हफीज की। आसिफ हफीज को आपको मैंने कई दफा रिमाइंड भी कराया कि उनको अरेस्ट ना ब्रिटिश पुलिस ने किया, असिस्टेंस जरूर थी लेकिन अरेस्ट उनको किया है किसने किया है? अमेरिकन डीईए ने। अब वो किस अथॉरिटी से करते हैं कि बरतानिया की सॉइल के ऊपर आके उनको अरेस्ट तो कर लेते हैं और फिर बाद में जस्टिफिकेशन ये होती है कि जी उनकी ट्रीटी है। वो भाई पाकिस्तानी नेशनल एक विजिट करने गया है, वो रेजिडेंट है, वहां का रेजिडेंट भी नहीं बल्कि आते जाते रहते हैं, उनके बिजनेसेस हैं उधर और आपने पकड़ के उनको अरेस्ट कर दिया। ऑन व्हाट बेसिस? आज उनके नेफ्यू आसिफ हफीज मेरे साथ, उनके आसिफ हफीज के क्या उनके फवाद हफीज ये मेरे साथ हैं, मौजूद हैं। इनके आपने टेलीविजन में इंटरव्यूज भी देखे, इनकी अपील्स भी देखी लेकिन अभी तक हमें रिजल्ट कोई नहीं नजर आया। तो आज इनसे बात करेंगे यहाँ कि ये क्या कर रहे हैं और कई चीजें मैं अभी बताना नहीं चाहता लेकिन मैं एज ए जर्नलिस्ट इन्वेस्टिगेट भी करने गया लेकिन बाद में क्या हुआ ये मैं आपको खुद बताऊंगा कि ये क्या क्या चीजें नहीं हुई मेरे घर के ऊपर लंदन में। अब यहाँ आसिफ इधर आए में एक ट्रेजेडी हो गई फैमिली की और इधर आए हुए हैं लेकिन एट द एंड ऑफ द डे जो केस है ह्यूमन राइट्स में है या मिनिस्ट्री ऑफ ह्यूमन राइट्स के अंदर वो केस भी है और ये फाइट कर रहे हैं। तो इनसे अपडेट लेता हूँ। तो आप ये बताइए फवाद कि अब क्या लेटेस्ट है? जी लेटेस्ट ये है कि ह्यूमन राइट्स वायलेशंस अभी भी ऑन गोइंग है, एक्सेस डिनाई किया जा रहा है। मेरे अपने बच्चे सैटरडे गए मिलने, ठीक है, उनको उनका अपॉइंटमेंट कैंसिल कर दिया। कल जो उनके पैरालीगल साहब हैं, ठीक है, उनका कल उनकी 24 को उनकी वीडियो लिंक उन्होंने अप्रूव की और येस्टरडे उनका एक्सेस ही नहीं दिया। तो ये इस तरह की छोटी छोटी चीज़ें हैं, ये लोग बहुत ज़्यादा अब करना शुरू हो रहे हैं जो एड अप कर रही है जो उनकी जो वायलेशंस हो रही हैं, इन पर्टिकुलर एक्सेस इशू। मेरे अंकल के अपने जो लॉयर्स हैं, ठीक है, जो यूरोप के, उनको फाइनली कोई 3.5 मंथ्स के बाद जाके उनका ड्यू डिलिजेंस उन्होंने कंप्लीट किया। तो होपफुली इन द मंथ ऑफ सितंबर इंशाल्लाह ताला उनके चलेजान से मुलाकात करेंगे, जो वो काफ़ी ईगरली वेट कर रहे हैं कि मेरे वकील आए, मुझसे बात करे, मुझसे मिले। बिकॉज सर्टेन चीज़ें आप समझ सकते हैं कि हर चीज़ फ़ोन पे या ईमेल पे नहीं हो सकती और उनका 1-to-1 अपने लॉयर के साथ मिलना बहुत ज़रूरी है। और बिकॉज उनकी केस की नौयत इतनी स्ट्रॉन्ग है और इन्फ्लुएंस्ड स्पेशली बाय द CIA एंड US के ब्रिटिश अथॉरिटी उनको ब्लेटेंटली अलाउ कर रही है टू क्रिएट डिलेज। तो ये ह्यूमन राइट वायलेशंस आर ऑन गोइंग और ये अभी भी येस्टरडे हमने फेस किया तो और आगे भी हम करते रहेंगे क्योंकि ये लोग अपनी दे कमिंग डाउन टू द लेवल ऑफ के हमें कुछ तंग करें, उनको तंग करें। मेरे अपने जगह जहाँ से तकरीबन मैं 2.5 हफ्ते से मेरी उनसे बात नहीं हो सकी। उनकी लास्ट जो कॉल आई मुझे, वो जब उन्होंने मुझे कॉल की प्रिजन से, उसकी एक ना 15-20 सेकंड के वो टेप प्ले करते हैं और जब वो प्ले कर रहे थे तो उन्होंने फ़ोन मेरा काट दिया और उस टाइम से मेरा अभी तक फ़ोन एक तरह से हंग अप हुआ हुआ है। तो मेरे पास मेरे अंकल के साथ कोई एक्सेस अभी नहीं है। तो मैंने उनको मेल किए, लॉयर के ज़रिए भी मैसेज किया कि काइंडली आप चेक करें और राइट टू मी बिकॉज मेरे पास ना फ़ोन एक्सेस है। और हाँ, 2 अगस्त पाकिस्तान में मेरा जो हॉटमेल अकाउंट है, जो मेरा ऑफिशियल अकाउंट है, ठीक है, फॉर ऑल दिस मैटर्स इज बीन हैक्ड।
انفیکٹ وہ اس کی ایگزسٹنس ہی ختم کر دی ہے. تو وچ از ویری انیوژل. اور یہ میں وہی سمجھتا ہوں کہ یہ سب اسی گیم کا سارا حصہ ہے جو وہ لوگ کرتے آ رہے ہیں. کیونکہ لنڈن کے اندر بھی مجھے کافی تنگیاں ملی. میرے گھر پہ سرویلنس، میری گاڑی ٹیمپرڈ ہوئی ہے، میری گاڑی کو کھولا گیا. تو یہ سارا کچھ آن گوئنگ ہے. میرا انٹرنیٹ گھر پہ سلو، میں اپنے گھر سے اپنے بچوں کو فون کروں تو نہیں ملتا. تو اس طرح کی کئی چھوٹی چھوٹی چیزیں ہیں جو آن گوئنگ ہمیں فیس کرنی پڑ رہی ہیں. اور یہ ساری چیزیں جو ہیں یہ امریکنز کروا رہے ہیں. ڈیفینیٹلی، کیونکہ امریکنز ہیو دی کی ٹو دس انٹائر کیس. برٹش گورنمنٹ بیکاز آف دس 2003 ٹریٹی اس کی وجہ سے وہ اوبلائزڈ ہیں. اور ان کے ہاتھ نہیں ایک چیز دیکھیں، فوج اوبلائزڈ ہے، وہ پاکستانی نیشنل ہے، وہ جاتے ہیں برطانیہ، آپ ان کو پکڑ لیتے ہیں. جی وہ بھائی پاکستانی نیشنل ہے، اس کو پاکستان میں بھیجو. جی یہی سر ہمارا یہی تو اس پہ ہم نے فائٹ کرنی ہے. یہ جو 2003 کی ٹریٹی ہے بائس. میں خود ایک برٹش نیشنل ہوں اور میں آپ کو بتا سکتا ہوں کہ جو ہمارے پریڈیسیسر سے لیڈرز، ان پرٹیکولر پرائم منسٹر اور ہوم منسٹر، they have signed away the UK sovereign rights away. ہر برٹش سبجیکٹ کا رائٹس جو ہے انہوں نے سائن اوے کر دیا آن دا ڈاٹڈ لائن. اور اس کی وجہ سے انفرنجمنٹس ہیں جو لوگوں کو پتہ ہی نہیں ہے. اور لہٰذا جہاں تک میرے انکل کا سوال ہے، وہ تو ایک پاکستانی نیشنل ہے، ان کو تو رائٹ بھی نہیں بنتا کہ وہ ان کو انڈر دس 2003 ٹریٹی کے اندر ڈیٹین کریں، کیونکہ پروٹوکول انہوں نے فالو نہیں کی. اگر ان کو پاکستانی نیشنل چاہیے تھا تو برٹش گورنمنٹ کو یا امریکن گورنمنٹ کو چاہیے تھا کہ پاکستان گورنمنٹ کو لکھتے، ان کے ساتھ کانٹیکٹ کرتے، ان کے ہائی لیول پہ بیک چینلز کھولتے، ان کو بولتے کہ ہاں وی ہیو اے پرسن آف انٹرسٹ اور ہمیں یہ بندہ چاہیے. چاچا جی کو انہوں نے، وہ تو نہ لنڈن رہتے ہیں نہ ادھر کے شہری ہیں، وہ تو بیچارے علاج کرانے آئے ہیں، اپنا پولو کے انتھوزیسٹ ہیں. وہ اپنا آ کے بس اپنا جو پولو کی وجہ سے سیزن کے لیے آتے ہیں، یہاں پر انہوں نے کار کی طرح ان کو اٹھا کے اریسٹ کر لیا جسٹ آن دی سیس آف دی امریکنز. تو یہ اٹ سیلف جو ہے نا اٹس رانگ. فواد نے کافی میڈیا سے بات کی، لنڈن میں پریس کانفرنس بھی ہوئی، وہاں کافی میڈیا آیا تو اسے بات کی. یہ میں آپ کو کچھ کلپنگز دکھاتا ہوں کہ ویریس میڈیا میں فواد نے کیا بات کی. میں بھی وہیں تھا اور یہ کیس ہم نے بالکل سامنے پریزنٹ کیا ہے کہ یہاں ہیومن رائٹس کی کلیئر وائلیشنز ہیں اور یہاں یہ بڑے چیمپئنز بنتے ہیں کہ ہم ہیومن رائٹس کے بڑے سپورٹرز ہیں، لیکن اس طرح کی بات نہیں ہے. فواد یہ ذرا کلپنگز ہم دکھاتے ہیں. جی. امریکن حکام کی درخواست پر برطانیہ کی بلمارش جیل میں قید محمد آصف حفیظ نے امریکہ، برطانیہ، پاکستان، دبئی اور یونائیٹڈ نیشنز کو کئی سالوں تک ساؤتھ ایشیا میں سرگرم ڈرگز نیٹ ورکس کے بارے میں خفیہ معلومات فراہم کی. جیو نیوز نے ایسی دستاویزات دیکھی ہیں جن میں امریکن حکام نے تصدیق کی ہے کہ ان کا آصف حفیظ سے رابطہ تھا، جبکہ برطانوی حکام نے اپنی دبئی ایمبیسی کے ذریعے آصف حفیظ کو 4 تعریفی خط لکھے اور انہیں اہم معلومات دینے پر شکریہ ادا کیا، کیونکہ آصف حفیظ کی معلومات کی وجہ سے برطانیہ میں داخلے سے قبل ہی کئی من کلاس سے ڈرگز کو روکا گیا. کورٹ ڈاکومنٹس کے مطابق آصف حفیظ نے امریکن ڈرگز انفورسمنٹ ایجنسی اور CIA کے ایجنٹ سے دبئی میں 8 ملاقاتیں کی اور 3 سالوں تک رابطے میں رہے. آصف حفیظ کے وکلاء کے مطابق امریکن حکام نے آصف حفیظ کو کہا تھا کہ وہ صرف امریکنز کے لیے کام کریں اور باقی ایجنسیز سے معلومات شیئر کرنا بند کر دیں، جس پر آصف حفیظ نے انکار کیا تھا. آصف حفیظ نے دبئی کے کسٹمز حکام اور یونائیٹڈ نیشنز کی ڈرگز کے خلاف کام کرنے والی ایجنسی کو بھی معلومات فراہم کی. امریکن حکام نے آصف حفیظ سے ایک موقع پر سوال کیا کہ ان کے انڈین نیشنل اور بالی ووڈ ایکٹریس ممتا کلکرنی کے شوہر وکی گوسوامی کے ساتھ کس قسم کے تعلقات ہیں اور کیا وہ وکی گوسوامی کے ڈرگ سپلائر ہیں. آصف حفیظ نے امریکن حکام کو بتایا کہ انہیں وکی گوسوامی سے تعلقات رکھنے پڑتے ہیں کیونکہ ان کے سگے بھائی کو چھوٹا راجن گینگ نے قتل کر دیا تھا اور انہیں شبہ ہے کہ اس قتل کے پیچھے وکی گوسوامی کا ہاتھ تھا. کورٹ ڈاکومنٹس کے مطابق آصف حفیظ کے امریکن ایجنٹ سے بات چیت بگڑنے کے بعد انہیں 2017 کے شروع میں لندن کے ایک ریسٹورنٹس میں امریکن ایجنٹس نے سٹنگ آپریشن کے ذریعے ٹریپ کرنے کی کوشش کی، جس کے بارے میں آصف حفیظ کو اندازہ ہو گیا کہ انہیں ٹریپ کیا جا رہا ہے. کورٹ ڈاکومنٹس کے مطابق آصف حفیظ کے امریکن ایجنٹ سے بات چیت بگڑنے کے بعد انہیں 2017 کے شروع میں لندن کے ایک ریسٹورنٹس میں امریکن ایجنٹس نے سٹنگ آپریشن کے ذریعے ڈرگ ڈیلنگ کیس میں پھنسانے کی کوشش کی، لیکن آصف حفیظ کو اندازہ ہو گیا کہ انہیں ٹریپ کیا جا رہا ہے. چند ہفتوں کے بعد 25 اگست 2017 کو آصف حفیظ کو ان کے لندن سینٹرل مسجد کے نزدیک والے فلیٹ سے گرفتار کیا گیا.
आसिफ हफीज ने अमेरिका बेदखली के खिलाफ यूरोपियन कोर्ट ऑफ ह्यूमन राइट्स में अपील दायर कर रखी है। उनका कहना है कि उन्हें अमेरिका में न सिर्फ ये कि इंसाफ नहीं मिलेगा बल्कि सजाए मौत भी दी जाएगी। कैमरामैन नसीर अहमद के साथ मुर्तजा अली शाह, जियो न्यूज़, लंदन। 5 साल से अंदर हैं लॉकडाउन में, 23 आवर लॉकडाउन रखते हैं उनको। सीवियर ह्यूमन राइट्स इन्फ्रिंजमेंट हो रही हैं उनके साथ। उनके लॉयर्स को ब्लॉक किया गया, उनकी लीगल टीम उनकी फैमिली को ब्लॉक कर रहे हैं। एक पॉइंट पे मुझे भी ब्लॉक किया। मुझे 11 महीने लगे तकरीबन उनके साथ क्लियरेंस लेने में, और फाइनली कोई 3.5-4 साल बाद जाके मैं उनसे मिलना शुरू किया मैंने लास्ट ईयर से। ब्रिटानिया हुकूमत का पूरा फ़र्ज़ है कि कोई भी कैदी हो, कन्विक्टेड और नॉन कन्विक्टेड, एवरीबडी शुड बी ट्रीटेड इक्वली एंड लॉफुली, और सबको इक्वल मेडिकल केयर मिलना चाहिए। मेरे चाचा जी के साथ नहीं ऐसा हो रहा, वो बायस ट्रीटमेंट है। फाइनली 4 साल बाद जाके उनको लेके गए हॉस्पिटल, और अभी 3 महीने से ऊपर हो गए, अभी तक उनको कान वाली जो उनकी हियरिंग एड वगैरह कुछ प्रोवाइड नहीं की गई। मैंने खुद अपनी बूट से कोई लेके ऑनलाइन बाय करके उनको खुद डायरेक्ट भिजवाई है, ठीक है, जो वो बेचारे यूज़ कर रहे हैं, मगर उनकी अपनी NHS की तरफ से जो प्रिस्क्राइब्ड है वो अभी तक नहीं मिली। ये सारी क्लिपिंग्स आपने देखी, ये मीडिया आया था उधर, मीडिया के साथ बात हुई और बताया गया कि क्या है क्या नहीं है, और अब आपने इस वीडियो को वायरल करना है, और जहां जहां आप समझते हैं कि ह्यूमन राइट्स के ऑफिसर्स हैं उनको, वो कहते हैं भाई तुमने मुझे पकड़ा है, अगर मैं गिल्टी हूं तो मुझे बंद करके चाबी फेंक दो, इतनी बड़ी कौन बात करता है। कहते मेरा ट्रायल तो करो, तुमने 5 साल मुझे रिमांड पे रखा हुआ है, ना तुम मुझे एक्यूज करते हो, तुम एक alleged आप किसी के हेयरसे के ऊपर मुझे पकड़ लेते हो, बट यू हैव नो एविडेंस। आई मीन जस्ट लुक एट इट, देयर इज नो एविडेंस। तो ये एविडेंस लेके आए, बात करें आगे। और दूसरे जो उनके टाउट्स बन गए हैं, दे आर रनिंग स्कॉट फ्री, दे आर रनिंग स्कॉट फ्री। सो द क्वेश्चन हियर arises, अब you as supporters, whether you are Pakistanis or anybody, you have to support this case just on the basis of human rights. Let the courts decide. Let the courts decide what is right and what is wrong. But to punish a person for 5 years without any trials is what I call a travesty of justice. Look after your countries wherever you live, and look after justice, because justice comes first.